अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमारे सेशंस में फ्री सेशंस हमारे इस ग्रुप में फ्री सेशंस कराए जाते हैं। तो आज हमारा फर्स्ट सेशन है वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड। वीडियो एडिटिंग का सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा-सा इस ग्रुप के बारे में आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि हमारे इस ग्रुप में आपको शेयर की जाती हैं, जो कि ग्राफ़िक्स रिलेटेड होती हैं, डिफरेंट आईटी फ़ील्ड से रिलेटेड होती हैं, ग्राफ़िक्स, वीडियो एडिटिंग, शॉपिफ़ाई। कुछ बेसिक्स होती हैं जो हमारे पास रिमोटली जॉब और कुछ होती हैं ऑन साइट जॉब। आप कोशिश कीजिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा इस फ़ील्ड में जितने भी लोग हैं, अपनी जो इन जॉब्स पे अपने एक्सपीरियंस से रिलेटेड ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और इसको कंटिन्यू कीजिएगा। अच्छा जी, ये अपने बारे में मैं थोड़ा-सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ बिकॉज़ मोस्ट ऑफ द पीपल मेरे बारे में जानते होंगे और कुछ मेरे बारे में नहीं जानते होंगे। मेरा नाम मिसबा मनी खान है, मैं सरगोदा से बिलॉन्ग करती हूँ और मैं एक ग्राफ़िक डिज़ाइनर। बेसिकली आई एम सीईओ ऑफ मिसबा ग्राफ़िक्स बाय ग्राफ़िक्स मेंटोर्स बाय मिसबा मनी खान। अच्छा जी, आज का जो हमारा सेशन है वो हमारे एक सर हैं, सर दानियाल माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड सर हैं हमारे वीडियो एडिटिंग के। वो हमें आज का सेशन देंगे। आप लोगों का आज का सेशन वही कराएँगे और वही इसको कंप्लीट कंटिन्यू करेंगे। तो मैं स्क्रीन उनकी तरफ शेयर कर देती हूँ। हम अपना टाइम वेस्ट किए बगैर अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं ताकि जल्दी जल्दी से आप लोग के क्वेश्चंस भी क्लियर हो जाएं, साथ साथ आप लोग को हर एक चीज़ समझ आ जाए। मोस्ट वेलकम। अच्छा जी, आपकी क्वेश्चनिंग के लिए लास्ट पे 15 मिनट्स या 10 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा, जिसमें अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होगा वो क्लियर कर दिया जाएगा। उसके अलावा क्लास के बाद आपको रिकॉर्डेड लेक्चर भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल आप लोगों के फेलोज को इवनिंग टाइम या नाइट टाइम नेटवर्क का इशू होता है। दैट्स वाई लाइव क्लास या लाइव सेशन लेने में उन्हें प्रॉब्लम है। तो आपको क्लास के बाद या सेशन के बाद आपका रिकॉर्डेड लेक्चर शेयर कर दीजिएगा। सर काइंडली अपना स्क्रीन शेयर कर दीजिएगा, मैं स्क्रीन ऑफ कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। सबसे पहले आप ये बता दें कि वॉइस मेरी क्लियर है? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी वॉइस बिल्कुल क्लियर है। ओके, तो बगैर वक्त ज़ाया किए हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में जो मेन चीज़ हमने डिलीवर करनी है वो ये कि वीडियो एडिटिंग क्या होती है एंड इंट्रोडक्शन होगा, इम्पोर्टेंस होगी, किन सॉफ्टवेयर्स पर आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं ये बताया जाएगा। उसके बाद आजकल वीडियो एडिटिंग के अंदर क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं, क्या चीज़ें हैं जो कि लोग रिक्वायर करते हैं कि भाई हमें ऐसा एडिटर चाहिए, उसके बारे में कुछ डिस्कशन होगी। उसके बाद आपको एंड पे एडोबी प्रीमियर प्रो का थोड़ा सा ओवरव्यू दिया जाएगा कि ये सॉफ्टवेयर है और इसे इस तरह यूज़ किया जाता है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो एडिटिंग के इंट्रोडक्शन से। सबसे पहले ये कि वीडियो एडिटिंग होती क्या है। वीडियो एडिटिंग बेसिकली देखा जाए तो एक्सक्यूज मी कुछ सर, क्लिप आपकी स्क्रीन ऑफ हो गई है। स्क्रीन 1 मिनट प्लीज। चलिए स्टार्ट में कुछ मैं वैसे ही आपको ऑडियो में बता देता हूँ, फिर मैं जहाँ पे ज़रूरत होगी वहाँ पे मैं स्क्रीन शेयर कर दूँगा। ओके, जी। तो बात चल रही थी वीडियो के हवाले से।
वीडियो एडिटिंग असल में हमने कुछ क्लिप्स को मर्ज करना है, उनको इकट्ठा करना है और उसके ऊपर कुछ ट्रांजिशंस, कुछ इफ़ेक्ट्स वगैरह ऐड करके उसके उसको विजुअली अपीलिंग बनाना है कि लोग उसको देखें। अट्रैक्टिवनेस जो है उसके अंदर वो हमने उसकी इंक्रीज़ करनी है। बेसिकली वीडियो एडिटिंग का यही कॉन्सेप्ट होता है कि जब बंदा रिकॉर्डिंग कर रहा होता है, जो कंटेंट क्रिएटर है, जब वो रिकॉर्डिंग करता है तो उसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं, कहीं पे कोई आ जाता है, कहीं बाहर से आवाज़ आती है। तो वीडियो एडिटर का काम ये होता है कि उसने इन सारी चीज़ों को, जो बीच में मिस्टेक्स हुई हैं, जो गलतियाँ हुई हैं, उनको दूर करना है और क्लिप्स को मर्ज करके एक ऐसी वीडियो उसने परफेक्ट बनानी है जो कि व्यूअर को अच्छी लगे और वीडियो ज़्यादा देर तक व्यूअर देखता रहे। आई थिंक कि आपका जो वीडियो एडिटिंग होती क्या है, इसको क्यों करते हैं, इसका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा कि हमने वीडियो एडिटिंग में क्लाइंट को, जो हमारा व्यूवर है, अगर यूट्यूब पे वीडियो अपलोड कर रहे हैं या फेसबुक पे कहीं भी अपलोड कर रहे हैं, तो जो हमारा व्यूवर है उसकी अटेंशन को ग्रैब करना है। वीडियो एडिटिंग का बेसिक मकसद यही होता है। फर्स्ट थिंग हमारी ये क्लियर होगी। सेकेंडली हम चलते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ वीडियो एडिटिंग। इम्पोर्टेंस वीडियो एडिटिंग की देखा जाए तो इस दौर में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अभी पाकिस्तान की सूरत हाल आपके सामने है। महंगाई वगैरह के हालात के अंदर कोई ना कोई स्किल होना बहुत ज़रूरी है। तो आजकल के अंदर आप गूगल पर भी सर्च करें अगर कि कौन सी स्किल जो है वो मोस्ट इन डिमांड है, तो उसके अंदर आपको वीडियो एडिटिंग लिस्ट में नज़र आएगी। टॉप 10 स्किल्स के अंदर आपको जो है वीडियो एडिटिंग नज़र आएगी कि वीडियो एडिटिंग मेन स्किल है जो आजकल फ्रीलांसर्स सीख रहे हैं और इसको सेल कर रहे हैं। इसकी इम्पोर्टेंस में पहली बात ये कि ये मोस्ट इन डिमांड स्किल है। सेकेंडली हम देखें कि यूट्यूब के ऊपर यूट्यूब के ऊपर जो वीडियोस डाली जाती हैं, मिलियंस ऑफ क्रिएटर्स, अभी हम गूगल पे सर्च करते हैं कि कितने जो हैं वो क्रिएटर्स अभी दुनिया के अंदर मौजूद हैं जो कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं। गूगल ने हमें बताया कि भाई 50 मिलियन क्रिएटर्स जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, जो कि कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं। तो जो 50 मिलियन कंटेंट क्रिएटर्स हैं, तो इन्होंने जब वीडियो बना लेनी है तो उनको कहीं न कहीं अपलोड करना है, उससे पहले एडिटिंग बहुत ज़रूरी है। उससे पहले इनको कोई ना कोई ऐसा एक बंदा चाहिए जो इनकी वीडियोज़ को एडिट करे। तो उसके लिए आज हमारा ये सेशन मुनक़िद हुआ है, जिसके अंदर इम्पोर्टेंस ऑफ वीडियो एडिटिंग के ऊपर हम कलाम कर रहे हैं। पहली चीज़ ये होगी कि ये मोस्ट इन डिमांड स्किल है, इसको सीखा जा सकता है फ़िल वक़्त। सेकेंडली ये कि कितने कंटेंट क्रिएटर्स हैं, उन सबको एडिटर की ज़रूरत पड़ती है। 2 चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ की तरफ हम चलते हैं। आजकल वीडियो एडिटिंग के अंदर ट्रेंड्स क्या हैं? इसके अंदर मैं आपसे एक बात शेयर करता हूँ कि कोई भी चीज़, हमारे एक सर थे, सर इजाज़, आई थिंक उन्होंने भी मीटिंग जॉइन की हुई है। मुझे अभी थोड़ी देर पहले नज़र आए थे कहीं। तो ख़ैर उन्होंने एक बात बताई थी कि कोई भी चीज़ जो है ना वो देखा जाए तो ट्रेंड पे नहीं होती, वो ट्रेंड हम ही उसको बनाते हैं। यानी जो चीज़ आपने सीख ली, आप समझ लें उसका ट्रेंड है, उसका काम आपको ज़रूर लाज़मी मिलेगा। लेकिन आजकल जो चल रहा है मार्केट, जिसको कहती है कि भाई ये ट्रेंड में है, वो एक तो यूट्यूब वीडियो एडिटिंग जिसके अंदर कैश का हो, क्योंकि आजकल ऑटोमेशन का जो है वो एक सीन चला हुआ है और हर तरफ यूट्यूब ऑटोमेशन की बहार आई हुई है। आप यूट्यूब पे देखें, एचबीएस सर्विसेज और लेट्स अनकवर, हता कि अजाजय वाला जैसे जो मोस्ट फेमस यूट्यूबर्स हैं, उन्होंने भी यूट्यूब ऑटोमेशन के कोर्सेज जो हैं वो लॉन्च कर दिए हैं। सरवासिक और साद राशिद वगैरह, ये सारे लोग। तो यूट्यूब ऑटोमेशन जो है आजकल ये इन डिमांड है, एक चीज़। सेकेंडली जो ट्रेंड्स पे हैं वो रील्स बहुत ट्रेंड। मैंने पिछले दिनों एक रील एडिट की है, मैं कोशिश करता हूँ कि वो आपको दिखा सकूँ। मेरी फर्स्ट फेसबुक प्रोफाइल के ऊपर अगर आप जाएं तो मैंने इधर अपलोड की थी रील एक। सो लेट्स सी, ये देखें।
आई थिंक इंटरनेट इशू है। तो खैर आप मेरी फेसबुक प्रोफाइल पे जाके चेक कर सकते हैं। ये देखें ये रील, इसके अलावा मैंने एक और अपलोड की थी यहाँ पे, ये वाली। तो ये जो स्टाइल चल रहा है आजकल रील्स का, ये बहुत वायरल है। इसके हवाले से भी मैं आपको आज थोड़ा सा बताऊंगा कि ये कैसे एडिट की जाती है। तो ये आजकल ट्रेंड्स क्या चल रहा है उसके अंदर ये आपको मैंने दो तीन चीज़ें बता दी जो ज़्यादातर क्लाइंट्स डिमांड करते हैं। इस रील का अभी इतना काम मार्केट में है कि 60 वीडियोस और 100 वीडियोस बल्क में ऑर्डर्स आते हैं इसके कि भाई ये हमें आप करके दें, और इसका काम जो है ना वो ख़त्म नहीं हो रहा आजकल। तो मैं थोड़ा सा समराइज़ करूं, हमारा जो यूट्यूब वीडियो एडिटिंग है ये, और रील्स वीडियो एडिटिंग ये, और कैशको वीडियो एडिटिंग जो यूट्यूब ऑटोमेशन के अंदर यूज़ की जाती है, ये तीन चीज़ें जो है ना आजकल ट्रेंडिंग पे हैं, जो आप सीख सकते हैं और इसको मार्केट में सेल कर सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं, 16 मिनट्स हो चुके हैं, टाइम हमारे पास कम है, सॉफ्टवेयर्स की तरफ चलते हैं कि अब हम कौन सा सॉफ्टवेयर जो है वो वीडियो एडिटिंग के हवाले से हमारे लिए बेस्ट रहेगा। कुछ चीज़ें जो क्लियर हो चुकी हैं पहले, वो मैं आपको एक दफ़ा दोबारा बता दूं। एक तो ये कि इंट्रोडक्शन हमने पहले किया कि वीडियो एडिटिंग क्या होती है और किसे वीडियो एडिटिंग कहते हैं, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग ये कि वीडियो एडिटिंग की इम्पोर्टेंस क्या है, कितने क्रिएटर्स हैं इस वक्त दुनिया में, उन सारे कंटेंट क्रिएटर्स को कोई ना कोई एडिटर चाहिए जो उनकी वीडियोस को एडिट करे। तो इसकी इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा आप उनके नंबर से लगा सकते हैं कि जितने कंटेंट क्रिएटर इस वक्त दुनिया के अंदर मौजूद हैं। ठीक, उसके बाद यूट्यूब की तरफ आए। यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म है सिर्फ, उसके अलावा फेसबुक, टिकटॉक, स्नैपचैट और ये जो दीगर प्लेटफॉर्म्स हैं, इन सारों के ऊपर कंटेंट अपलोड किया जाता है। तो ये सारा कंटेंट जो है वो एडिट होता है और उसके बाद ही इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपलोड किया जाता है। तो ये इसकी इम्पोर्टेंस की सबसे बड़ी दलील है कि आजकल शॉर्ट फॉर्म कंटेंट का वैसे भी अब देखिए ना, अगर हम वीडियो देखें तो वो आराम से हम 10-15 मिनट की भी देख सकते हैं। अगर हमने उतना ही कंटेंट जितना उस वीडियो में आपको मिल रहा है, अगर उतना कंटेंट हमने पढ़ना हो, कहीं से बुक के ज़रिए कंज्यूम करना हो, तो वो हमारे लिए मुश्किल हो जाता है, हमें आधा पौना घंटा 1 घंटा लग जाता है। और वही चीज़ें अगर वीडियो में कन्वर्ट कर दी जाएँ तो 8 से 10 मिनट की वीडियो के अंदर आप वो सारा कंटेंट कंज्यूम कर सकते हैं। लिहाजा इस वीडियो कंटेंट जो कि आजकल मोस्ट इन डिमांड है, इसकी आप इम्पोर्टेंस को समझ सकते हैं कि ये आजकल के दौर में जो स्किल्स हैं उनमें ये सीखना जो है ना, एक तो इन डिमांड है, सेकेंडली ये आसान है। अगर आप जाते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ या इस तरह जो क्रिप्टो शिप्टो वगैरह इन चीज़ों की तरफ जाएं, वो भी अच्छी हैं, लेकिन उनमें टाइम ज़्यादा लगता है, आपको टाइम चाहिए वो सीखने के लिए, वो इतना आसान नहीं है। वीडियो एडिटिंग अगर आपने सही टाइम दिया तो आप 3 से 4 महीने के अंदर आप एक एडिटर बन सकते हैं, और इतना आप स्किल में मास्टर हो जाएंगे कि आपको काम ढूंढना नहीं पड़ेगा, बल्कि लोग खुद आके आपको देंगे। तो ये चीज़ होगी। इसके बाद सॉफ्टवेयर्स की तरफ चलते हैं। सॉफ्टवेयर्स में जो मेन सॉफ्टवेयर्स हैं वीडियो एडिटिंग के, जो प्रो लेवल के हैं, उनके अंदर एडोबी प्रीमियर प्रो, ये नाम हो सकता है आप सबने सुना हो। एडोबी प्रीमियर प्रो आ जाता है, उसके अलावा फाइनल कट प्रो आ जाता है, डेविंसी रिसोल्व आ जाता है, जो मोस्ट फेमस हैं, और बड़ी बड़ी जो मूवीज़ और फिल्म्स और ड्रामाज आप देखते हैं ये सारे इन्हीं पर शूट किए जाते हैं। उसके अलावा इससे थोड़ा सा नीचे लेवल पे आए तो फिर फिल्मोरा वगैरह आ जाता है, और कैपकट भी वैसे अब इंटरमीडिएट लेवल तक पहुंच चुका है। पहले कैपकट बेसिक सॉफ्टवेयर था, लेकिन अभी कैपकट ने इतनी तरक्की कर ली है और अपने फीचर्स में दिन ब दिन वो इजाफा करता जा रहा है कि अभी उसके अंदर ऐसी एडिटिंग हो जाती है जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स आजकल कर रहे हैं, वो कैपकट में इजीली हो जाती है। उसके बारे में भी मैं इंशाल्लाह थोड़ी देर तक आपको दिखाऊंगा कि मैंने ये वाली जो रील है इसके अंदर मैंने रोटोस्कोपी की थी। वो वैसे तो की जाती है आफ्टर इफेक्ट के ऊपर, लेकिन आफ्टर इफेक्ट के लिए जैसा कि आपको पता है कि बहुत ही हैवी सिस्टम रिक्वायर्ड होता है। आफ्टर इफेक्ट नॉर्मली जो सिस्टम होते हैं 30-40 हज़ार 50 हज़ार तक भी, उन पर भी आफ्टर इफेक्ट प्रॉपर नहीं चलता। उसके लिए आपको कम से कम कोई 1.5 से 2 लाख के दरमियान पीसी बनवाना पड़ेगा, जो कि ज़ाहिर बात है आजकल जो इंटरमीडिएट तबका है उनके लिए
پاسبل نہیں ہوتا کہ اتنے پیسے وہ کسی کے اوپر خرچ کریں. تو اس کے لیے کیپ کٹ نے ہمیں بڑے اچھے فیچرز دے دیے ہیں. تو 3 سافٹ ویئرز میں نے آپ کو وہ بتائے جو کہ بڑے ہی پرو اور ہائی لیول کے ہیں: ایڈوبی پریمیئر پرو، ڈیونسی ریسولو اور فائنل کٹ پرو. اس کے علاوہ ہر جو سافٹ ویئر ہوتا ہے اس کے اندر کچھ الگ الگ فیچرز ہوتے ہیں. جیسے کہ کمیونٹی کے اندر یہ مشہور ہے اور بات بھی یہی ہے کہ ڈیونسی ریسولو جو سافٹ ویئر ہے اس کے اندر کلر گریڈنگ کے حوالے سے بہت ہی اچھے فیچرز دیے گئے ہیں جو کہ پریمیئر پرو کے اندر یا فائنل کٹ پرو کے اندر موجود نہیں ہیں. یعنی ہر ایک سافٹ ویئر کی اپنی اپنی اسپیشلٹیز ہوتی ہیں. اب وہ ایڈیٹر کے اوپر ہوتا ہے کہ بھئی وہ ان کو کیسے یوٹیلائز کرتا ہے اور ان ساری سافٹ ویئرس کو کیسے وہ چیک کرتا ہے اور ان کے ذریعے ایک پرفیکٹ ویڈیو کریٹ کرتا ہے. ڈیونسی ریسولو جو ہے وہ ویڈیو کی کلر گریڈنگ کے لیے یوز کیا جاتا ہے، اور ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے دیکھیں تو پریمیئر پرو یوز کیا جاتا ہے. اگر اینیمیشنز کی طرف آئیں تو آفٹر افیکٹ یوز کیا جاتا ہے. یہ آفٹر افیکٹ کا لوگو ہے تو آفٹر افیکٹ یوز کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ اس سے نیچے فلمورا آ جاتا ہے. فلمورا میں یہ ہے کہ کافی ساری چیزیں بنی بنائی مل جاتی ہیں آپ کو، یعنی کہ خود نہیں بنانی پڑتی. پریمیئر کے اندر یہ ہے کہ پروفیشنل سافٹ ویئر ہے تو آپ کو بہت ساری چیزیں، بہت ساری اینیمیشن، بہت ساری چیزیں، پریسیٹس وغیرہ خود بنانے پڑتے ہیں. فلمورا کے اندر وہ بنے بنائے مل جاتے ہیں. اس کے بعد کیپ کٹ اور اس سے نیچے آ جاتا ہے کیمٹیشیا اور کائن ماسٹر ٹائپ، جو کہ آپ نے سنا ہوگا اور موبائل کے اندر بھی آپ لوگ یوز کرتے ہوں گے. میں نے جہاں سے سٹارٹ لیا تھا وہ کمٹیشیا سے لیا تھا. آج سے کوئی 2 سال پہلے میں نے کمٹیشیا کا ایک کورس کیا تھا شارٹ سا. تو اس کورس کے اندر میں نے کمٹیشیا سیکھا. کمٹیشیا کا بھی یہاں پہ ہم سرچ کر کے آپ کو اس کا تھوڑا سا اوور لک کروا دیتے ہیں کہ بھائی یہ والا کمٹیشیا، یہ کمٹیشیا ہوتا ہے. یہ اس کا لوگو آپ کو نظر آ رہا ہوگا. بالکل بیسک سافٹ ویئر ہے. سٹارٹ میں نے یہی سیکھا تھا. تو اس کے بعد پھر میں فلمورا پہ آیا. فلمورا پہ کافی پروجیکٹس کیے میں نے، اس سے بھی ایڈیٹنگ کرتا رہا. اس کے بعد اب جو ہے وہ پریمیئر پرو اور دیگر جو بڑے بڑے سافٹ ویئرز ہیں ان کی طرف موو کر رہا ہوں. تو خیر سافٹ ویئرز کے اندر آپ نے دیکھ لیا کہ پریمیئر پرو اور کیپ کٹ، یہ دو مین سافٹ ابھی کے حوالے سے اگر میں بتاؤں آپ کو تو یہ 2 سافٹ ویئرز آپ کے لیے کافی ہیں. ایڈوبی پریمیئر پرو اور کیپ کٹ، یہ 2 سافٹ ویئرز اگر ابھی آپ سیکھ لینا تو آپ ایک اچھے ایڈیٹر بن سکتے ہیں فی الحال. تو سافٹ ویئرز کے حوالے سے آئی تھنک کہ میں نے جو کچھ بتانا تھا وہ بتا دیا. اگر آپ کے کوئی کویشچنز ہیں یا آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی تو آپ میسیجز میں بھی پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ گروپ میں بھی کویشچن کر سکتے ہیں. آپ بعد میں مجھ سے ڈائریکٹلی بھی پوچھ سکتے ہیں کہ یہ چیز کیسے کرنی ہے. انشاءاللہ آئی ول بی اویلیبل فار یو. تو چلیں ہم آگے نیکسٹ موو کرتے ہیں اپنے اگلے سیشن کی طرف. وہ ہے فری ریسورسز ٹو گیٹ کاپی رائٹ فری کنٹینٹ. اب ویڈیو ایڈیٹنگ کے اندر یوٹیوب آٹومیشن کی بات میں نے پہلے بھی کی. یوٹیوب آٹومیشن کے اندر دیکھیں تو آپ کو کنٹینٹ کہیں نہ کہیں سے لینا ہوتا ہے. مختلف آپ کو کلپس فری مل جاتے ہیں، وہ آپ نے لینے ہیں اور ان کو مرچ کر کے ٹرانزیشنز اور وہ سب کچھ ایڈ کر کے آپ نے اس کی ایک ویڈیو بنانی ہے. اس کے اندر کوئی بندہ نہیں ہوتا کہ جو بات کر رہا ہو، یعنی کہ نریٹر نہیں ہوتا، صرف کلپس ہوتے ہیں. ان کو فیس لیس ویڈیوز کہا جاتا ہے. کیش کاؤ ویڈیوز بھی ان کو کہا جاتا ہے، جو کہ آج کل بہت زیادہ ہیں یوٹیوب کے اوپر. میں آپ کو اس حوالے سے کوئی چینل سرچ کر کے بتا دیتا ہوں. جیسے کہ یہ میگنیٹ میڈیا ہی کر لیتے ہیں. یہ میگنیٹ میڈیا ایک چینل ہے. اب اس کی ویڈیوز اگر آپ جا کے دیکھیں تو یہ ساری فیس لیس ہیں. ان کے اندر کوئی بھی انسان نہیں ہوگا جو ان ویڈیوز کو ایڈٹ کر رہا ہے. کوئی بھی انسان نہیں ہوگا جو ان کے اندر ہے. یہ ساری ویڈیوز وہ ہیں جو انہوں نے یوٹیوب سے اٹھائی ہوئی ہیں یا کہیں بھی فری سورسز سے اٹھائی ہوئی ہیں ویڈیوز. اب آج میں آپ کو یہ بتانے لگا ہوں کہ یہ جو ویڈیوز ہیں، یہ کلپس ہیں، یہ کہاں سے اٹھائے جاتے ہیں. یعنی کہاں سے آپ نے اٹھا کے اس کنٹینٹ کو ایڈٹ کر کے کیش کو ویڈیو بنانی ہے. آئی تھنک کسی کا مائک آن ہے، تو اگر وہ مائک اپنا آف کر لے. تو جناب
ہم آ چکے ہیں گوگل پہ. یہاں پہ اب ہم سرچ کریں گے فری ریسورسز جہاں سے آپ کو کنٹینٹ مل سکتا ہے. اس کے اندر میں آپ کو 3 سے 4 ویب سائٹس مین بتا دیتا ہوں جو کہ آپ اگر چاہیں تو کہیں لکھ لیں, یاد کر لیں. بعد میں بھی اگر آپ کہیں گے تو آپ کو گروپ میں سینڈ کر دیا جائے گا. پہلی ویب سائٹ ہے pexels.com. تو ہم یہاں پہ اس کو سرچ کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ pexels.com ہے. یہاں پہ آپ کو فری کاپی رائٹ کنٹینٹ ملتا ہے. اس کے اندر آپ کو فوٹوز بھی مل جاتی ہیں, ویڈیوز مل جاتی ہیں. یہ ویب سائٹ اوپن ہوگی آپ کے سامنے. یہاں سے آپ نے یہ فوٹوز اور ویڈیوز دونوں کا آپشن ہے یہاں پہ موجود ہے. تو ہم ویڈیوز پہ چلے جائیں گے. ویڈیوز پہ جا کے یہ نیچے آپ دیکھیں یہ سارا جو کنٹینٹ یہاں پہ موجود ہے یہ کاپی رائٹ فری کنٹینٹ ہے, یعنی اس کو لے کے آپ اپنی ویڈیوز میں یوز کر سکتے ہیں. اس کے اندر اگر آپ نے لائک نیچر کی ویڈیوز لینی ہے, آئی تھنک میں نے میچور لکھ دیا, تو نیچر کی ویڈیوز آپ کو پہاڑ, دریا وغیرہ یہ ساری چیزیں آپ کو یہاں سے مل جاتی ہیں آرام سے. یہ سارا اس کو آپ دیکھتے ہیں ملینز آف ویڈیوز یہاں پہ موجود ہیں جو آپ فری اپنی ویڈیوز میں کمرشلی یوٹیوب پہ, فیس بک پہ, ہر جگہ اپنی ویڈیوز میں یوز کر سکتے ہیں. ایک ویب سائٹ pexels.com ہوگی. تو ہم نیکسٹ ویب سائٹ کی طرف چلتے ہیں. نیکسٹ ویب سائٹ کا نام ہے pixabay.com. یہ آپ کے سامنے آ چکی ہے pixabay.com. یہاں پر بھی آپ دیکھیں آپشن آ رہا ہے فوٹوز, السٹریشنز, ویکٹرز, ویڈیوز, میوزک, ساؤنڈ افیکٹس, گفٹس, یوزرز. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ اس ویب سائٹ سے کاپی رائٹ فری کنٹینٹ لے سکتے ہیں اور اپنے ویڈیوز میں یوز کر کے آپ اس کو ایڈٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ بھی ہم اسکرول کرتے ہیں, یہ دیکھیں یہ ساری ویڈیوز موجود ہیں جو کہ آپ کو یوٹیوب آٹومیشن کے اندر بہت کام آتی ہیں, بہت فائدہ دیتی ہیں. اور یہ سب ویڈیوز آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی ویڈیوز میں. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا ویڈیوز کے اندر جب بھی کوئی ٹیکسٹ آتا ہے اس کے ساتھ وائس آتی ہے بیک پہ, یا کوئی پکچر آتی ہے تو اس کے ساتھ ایک ساؤنڈ ہوتا ہے شارٹ سا. میں بلکہ ایک ویڈیو یہاں پہ پلے کرتا ہوں, مے بی یہ میں نے ریسنٹ ایڈٹ کی ہے ویڈیو. How can we tell if we're entering into a bear market? Here's تو یہ ویڈیو نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ نو سر اسکرین نہیں شو سر. ہو رہی ہے. 1 منٹ پلیز. میں اس کو How can we tell if we're entering into a bear market? Here's a breakdown of what to look for places. This is where the market shows signs of weakness, but many investors remain complacent. Anxiety. Now uncertainty grows as the market experiences a downturn. Investors become anxious, questioning their investments. Denial. Despite clear indications of a bear market, some investors refuse to accept this reality. تو یہ شارٹ سی ویڈیو تھی, میں نے ایڈٹ کی تھی پچھلے دنوں ہی, اپنا ریسنٹ ہی پروجیکٹ تھا. تو یہ آپ نے دیکھا اس کے اندر ساؤنڈ ایفیکٹس آ رہے ہیں, یعنی کہ جیسی کوئی انویسٹرز کی بات ہوتی ہے تو کیش کا ساؤنڈ آتا ہے, کوئی پکچر آتی ہے تو پاپ اپ ساؤنڈ ہوتا ہے. یہ سارے ساؤنڈ ایفیکٹس اگر آپ نے حاصل کرنے ہیں تو وہ آپ اس ویب سائٹ کے ذریعے پکزاوے پہ آ کے آپ یہاں سے سرچ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے یہ ساؤنڈ ایفیکٹس کا انہوں نے پورا ایک الگ سے سیشن دیا ہوا ہے, سیکشن دیا ہوا ہے جہاں پہ آپ ساؤنڈ ایفیکٹس سرچ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ سارے ساؤنڈ ایفیکٹس آ گئے ہیں. یہاں پہ ہم سرچ کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ کلک کے ساؤنڈ آ گئے ہیں. بیپس آپ نے دیکھی ہوں گی ویڈیوز کے اندر, میمز کے اندر اکثر جہاں پہ کوئی غلط بات آ جاتی ہے وہاں پہ پھر بیپ وغیرہ لگائی جاتی ہے, تو وہ بیپس وغیرہ, ساؤنڈ ایفیکٹس, کلکس, وہ سب کچھ جو ہے وہ یہاں پہ لگایا جاتا ہے.
سمجھ آ رہی ہے آپ سب کو؟ ایک دفعہ ذرا بتائیں تو صحیح، میں ہی بولے جا رہا ہوں، آپ لوگ تو کچھ بول ہی نہیں رہے. جی شکریہ بہت بہت. جی ثاقب علی وعلیکم السلام. اعجاز بھائی بھی آئے ہوئے ہیں. اعجاز بھائی وعلیکم السلام. فضا علی پوچھ رہی ہیں کہ اس کلاس کی ریکارڈنگ مل جائیں گی؟ جی ریکارڈنگ آپ کو مل جائے گی. میم منیبہ منیف ان کے آپ کو یوٹیوب چینل کے اوپر بھی آئی تھنک اس کی کلاس اپلوڈ کر دی جائے گی، تو وہاں سے آپ ایزیلی بعد میں ایکسیس کر سکتے ہیں. تھینک یو، شکریہ. حسن مراد بھائی کہہ رہے ہیں کہ یہاں سارے نیوبیز ہیں. سر دیکھیں نیوبیز ہی ہوتا ہے ہر بندہ سٹارٹ میں، پھر آہستہ آہستہ ہی ایکسپرٹ بنتا ہے. اگر کسی کا کوئی کویشچن ہے تو وہ کر لیں، میں اس کا بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ آنسر کرتا جاؤں گا. تو ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ موڈیول کی طرف. فری ریسورسز کے اندر بلکہ ابھی ہمارا تھوڑا سا رہتا ہے. دو سافٹ ویئرس، دو ویب سائٹس میں آپ کو بتا چکا ہوں، ایک pexels.com، سیکنڈلی pixabay.com. تھرڈ اگر ہم چلیں تو کچھ اچھا یہ جو میں نے آپ کو ابھی بتائی ہیں، کیونکہ آپ سارے نیوبیز ہیں تو ظاہری بات ہے پیسے لگانا سٹارٹنگ میں اتنا ایزی نہیں ہوگا، تو آپ کو فری ریسورسز بتائے ہیں میں نے. پیڈ کی طرف جائیں تو پیڈ کے اندر آپ کو اسٹوری بلاک مل جاتا ہے. اسٹوری بلاک کے اوپر آلموسٹ ہر ٹائپ کی ویڈیوز موجود ہوتی ہیں، لیکن اسٹوری بلاک پیڈ ہے. آپ کو فیس بک پہ ویسے تو اگر اوریجنل ان کی ویب سائٹ پہ جائیں تو پرائسنگز ان کی زیادہ ہائی ہیں. یہ دیکھیں 25 پاؤنڈس کا آئی تھنک یہ مل رہا ہے پر منتھ. تو یہاں سے تو آپ کو اوبویسلی زیادہ ہائی ملے گا. فیس بک پہ اگر آپ رابطہ کریں کسی سے تو وہ آپ کو 700 to 800 کے اندر اندر یہ اسٹوری بلاک کی سبسکرپشن آئی تھنک 1 منتھ کے لیے آپ کو پرووائڈ کر دیں گے. لیکن اب آپ میرے سیشن میں آئے ہیں تو آپ کو میں ایک وہ طریقہ بتاتا ہوں کہ آپ کو اسٹوری بلاک کی ویڈیوز بالکل فری کیسے مل سکتی ہیں. وہ ایسا ہے کہ آپ نے کینوا پرو پہ جانا ہے. اب کینوا پرو دیکھیں آپ کو مل جاتا ہے کہیں نہ کہیں سے. کینوا پرو آج کل فری اکثر ہی مل جاتا ہے، گروپس میں بھی شیئر ہو رہا ہوتا ہے. فری لانسنگ کے جو گروپس ہیں وہاں پہ بھی آ رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ دیکھیں ٹیمز ہوتی ہیں، اس کے اندر آپ 500 جو ہیں وہ لوگ جوائن کر سکتے ہیں. آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اس طرح کسی بھی ٹیم میں آپ ایڈ ہو جائیں، یا پھر یوٹیوب پہ جا کے سرچ کریں کہ ہاؤ ٹو گیٹ فری کینوا پرو. وہاں پہ بھی آپ کو کچھ ویڈیوز مل جائیں گے جو آپ کو طریقہ بتایا گیا ہوگا جن میں فری آپ کینوا پرو کیسے حاصل کر سکتے ہیں. بنگو ٹنگو ایک ویب سائٹ ہے، یہ بھی آپ نوٹ کر لیں. وہاں پہ بھی جا کے آپ کو فری کینوا پرو مل جائے گا. تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل کینوا پرو فری لینا. یہاں پہ آپ نے ایک ڈیزائن کریٹ کر لینا کوئی بھی. اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ فری ویڈیوز، وہ والی ویڈیوز جو اسٹوری بلاگ پہ آپ کو ملیں گی، وہ آپ فری کیسے حاصل کر سکتے ہیں. ادھر آپ نے آ جانا ہے کینوا پرو میں. ہم نے ایلیمنٹس کے سیکشن میں آ گئے. ادھر آپ کو نیچے ویڈیوز کا سیکشن ملے گا، یہ دیکھیں ویڈیوز. ادھر ہم ویڈیوز کے اندر آ گئے. اب جو آپ نے اسٹوری بلاگ پہ سپوز کوئی بھی ویڈیو دیکھی ہے یہاں پہ جو آپ یوز کرنا چاہتے ہیں، جس طرح یہ ویڈیو ہے، تو آپ نے اس کا ٹائٹل کاپی کر لینا. اب یہاں پہ دیکھیں واٹر مارک آ رہا ہے، یہ اس کے اوپر واٹر مارک آ رہا ہے. یہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو یہ واٹر مارک آئے گا. آپ اس کو کمرشلی یوز نہیں کر سکتے. تو اگر آپ کو یہی ویڈیو کینوا پرو میں مل جائے تو پھر کیا بات ہے. تو یہاں سے دیکھیں یہ آپ نے ویڈیو ابھی دیکھی ہوگی جو میں نے وہ آپ کو ویڈیو دکھائی، اس کے اندر یہ ویڈیو میں نے یوز کی ہوئی تھی. تو خیر یہاں سے آپ کو فری پرو ویڈیوز مل جاتی ہیں. یہ آئیکن بنا ہوا یہ دیکھیں، یہ پرو ویڈیو ہے لیکن یہ میں نے یوز کی ہے، یہ بھی پرو ہے. تو وہ آپ نے یہاں سے اسٹوری بلاگ سے اس کا ٹائٹل کاپی کر لینا. یہ جو ٹائٹل لکھا ہوتا ہے یہ دیکھیں، جس طرح یہ لکھا ہوا ہے ایریل امیج آف اے لیک سراؤنڈیڈ بائی نیچر. تو یہ آپ نے کاپی کر کے یہاں لا کے پیسٹ کرنا ہے. آپ کو سیم ایز اٹ از ویڈیو جو آپ کو اسٹوری بلاگ پہ نظر آ رہی تھی وہ آپ کو کینوا پرو کے اوپر مل جائے گی. تو یہاں پہ کینوا پرو پہ بہت ساری ویڈیوز ہیں جو آپ فری کمرشلی یوز کر سکتے ہیں. یہ ساری ویڈیوز آپ یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ بھی پکچرز کا بھی آپشن ہوتا ہے، شیپس، پکچرز، گرافکس. خیر ابھی ہمارا جو سیشن ہے وہ ویڈیو ایڈیٹنگ سے ریلیٹڈ ہے، تو کینوا پہ ہم زیادہ دیر بات نہیں کریں گے. خیر جو میں نے آپ کو چیز کنوے کرنی تھی وہ میں نے بتا دی کہ اگر آپ کو فری ویڈیوز اسٹوری بلاگ کی چاہیے تو آپ وہ
کینوا پرو پہ آ کے لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں نے آپ کو pexel.com بتائی, اس کے علاوہ میں نے آپ کو pixabay.com بتائی. تو یہ 3 آج کے لیے کافی ہیں. اس کے علاوہ بھی unsplash.com بھی ہے, mixkit بھی ہے, اور بھی بہت ساری ویب سائٹس ہیں جہاں سے آپ کو فری ڈیٹا مل جاتا ہے جن کو آپ اپنی ویڈیوز کے اندر ایز اے بی رول یوز کر سکتے ہیں. فری ریسورسز ہو گئے. اب ہم بات کر لیتے ہیں ہاؤ کین وی ارن تھرو ویڈیو ایڈیٹنگ. یہ میرا سیکنڈ لاسٹ ٹاپک تھا کہ ہم ویڈیو ایڈیٹنگ کے ذریعے ارن کیسے کر سکتے ہیں. اس حوالے سے دیکھیں, پہلے تو چیز یاد رکھیں کہ ویڈیو ایڈیٹنگ میں آپ نے ماسٹر ہونا ہے, کریٹیوٹی اپنے اندر لانی ہے. سافٹ ویئرز جسٹ سافٹ ویئرز ہی ہوتے ہیں, ٹولز ہی ہوتے ہیں. اصل کام وہ ہوتا ہے جو بندے کے مائنڈ نے کرنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جو ہم انسانوں کو اشرف المخلوقات بنایا ہے اور ایک ایسا مائنڈ ہمیں دیا ہے کہ وہ اے آئی بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. کوشچنز انشاءاللہ میں لیتا ہوں تھوڑی دیر تک, میں پہلے اپنی بات کلیئر کر لوں. تو ویڈیو ایڈیٹنگ میں اصل ٹولز نہیں ہوتے, ویڈیو ایڈیٹنگ میں اصل آپ کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے. آپ نے مائنڈ سیٹ کے اندر کریٹیوٹی, ویڈیو کے اندر کریٹیوٹی کیسے ایڈ کرنی ہے, کیا چیز آپ نے نئی اس کے اندر لگانی ہے, اور یہ سارا کچھ جو ہے وہ آپ کے دماغ نے کرنا ہے. تو ٹولز میں آپ کیا, بعض میں نے ایسے بھی ایڈیٹرز دیکھے ہیں جو کمٹیشر یوز کر رہے ہیں یا بالکل کوئی نارمل سا سافٹ ویئر یوز کر رہے ہیں, لیکن ان کی ایڈیٹنگ بہت اچھی ہوتی ہے. وہ ان کے مائنڈ کا کمال ہوتا ہے, کریٹیوٹی ایڈ کرتے ہیں ویڈیوز کے اندر, تو ان کی ویڈیو جو ہے وہ پرفیکٹ ہو جاتی ہے. تو بات کرنے لگے تھے ہم کہ ہم ویڈیو ایڈیٹنگ کے تھرو پیسے کیسے کما سکتے ہیں. جو مین مقصد ہے, آئی تھنک کہ آپ سب کے آنے کا یہاں یہی مقصد ہوگا کہ ہم نے پیسے کمانے ہیں, اس کے لیے اسکل سیکھنی ہے. ویڈیو ایڈیٹنگ ایک مین ان ڈیمانڈ اسکل ہے, تو ہم اس کو سیکھ کر پیسے کیسے کما سکتے ہیں. دیکھیں اس کے بہت سارے طریقے ہیں. سب سے پہلے آپ نے اسکل میں ماسٹر کر لیا ہے نا, تو اس بات کی آپ کو یقین دہانی میں کرواتا ہوں کہ کام آپ کے پاس ختم نہیں ہوگا, لیکن شرط یہی ہے کہ آپ ماسٹر ہوں. یقین کریں, آج میں نے 2 پروجیکٹس کو جو ہے وہ ریجیکٹ کیے ہیں ٹائم کی کمی کی وجہ سے, کیونکہ آگے ٹائم نہیں تھا. اور پروجیکٹس بھی اچھے اچھے مل جاتے ہیں آرام سے اگر آپ اسکل کے اندر ماسٹر ہیں. تو منی ارن کرنے کے لیے پہلے میں چلا جاتا ہوں یوٹیوب کی طرف, کیونکہ آج کل سارے اسی طرف جا رہے ہیں. تو آپ کو بھی اس حوالے سے تھوڑی بہت نالج ہونی چاہیے کہ یوٹیوب سے کس طرح سارے لوگ پیسے کما رہے ہیں. اب یوٹیوب کے اوپر یہ چینل جس طرح میں نے آپ کو دکھایا, اب یہ میگنیٹس میڈیا ایک فیمس چینل ہے, آپ چیک کریں, اس کے 1.39 ملین سبسکرائبرز ہیں اینڈ 10 ملین ویوز آئے ہوئے ہیں. اس کے 1 سال پہلے یہ ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے اور 10 ملین ویوز اس ویڈیو پر آئے ہوئے ہیں. اب اس طرح کا چینل بنانا آپ کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے, اس میں ویڈیو ایڈیٹنگ کا اس سے اچھا بلا تعلق ہے. پہلا تو یہ دیکھیں, آپ اپنا چینل بنائیں, آپ چیٹ جی پی ٹی سے, یہ دیکھیں یہ چیٹ جی پی ٹی ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ آپ اس سے اسکرپٹ لکھوا لیں. یہ اسکرپٹ ہے, یہ میرے ابھی پروجیکٹ میرا چل رہا تھا اسی کی اسکرپٹ ہے. تو اس طرح ایک آپ کی اسکرپٹ بن جائے گی. آپ نے اسکرپٹ بنوا لینی ہے چیٹ جی پی ٹی سے. اس کے بعد آپ نے وائس اوور کے حوالے سے بھی چلے میں بتا دیتا ہوں. وائس اوور آپ نے آ جانا ہے گوگل پہ play.ht. یہ دیکھیں یہ وائس اوور کا ٹول ہے, اے آئی وائس جنریشن ود 600+ اے آئی وائسز. تو آپ کو یہ مل جائے گا. اس کے علاوہ ویل سیٹ لیبز آپ کو مل جائے گا. اس کے علاوہ آپ کو 11 لیبز مل جائے گا. یہ میں آپ کو وہ سافٹ ویئرز بتا رہا ہوں جن کی آواز انتہائی ریئلسٹک ہوتی ہے, اور یہ مونیٹائزیشن میں کبھی آپ کو ان سے مسئلہ نہیں آئے گا, اس بات کی بھی گارنٹی ہے. بہت سارے چینل چل رہے ہیں جو سارے اے آئی ہی یوز کرتے ہیں, اور ان کی ویڈیوز مونیٹائز ہیں, چینل مونیٹائز ہیں, اور وہ لاکھوں روپے وہاں سے یوٹیوب سے ہی ارن کر رہے ہیں. تو اس کا یوٹیوب آٹومیشن کا ٹائم کم ہے, میں آپ کو کچھ ورڈز کے اندر آپ کو اس کا بتا دوں. آپ نے چیٹ جی پی ٹی سے اسکرپٹ لکھوانی ہے. اس کے بعد آپ نے وائس اوور کروانا. یہ جو ویب سائٹس میں نے آپ کو بتائیں, اگر آپ کو نہیں سمجھ آئیں تو آپ گروپ میں بھی پوچھ سکتے ہیں اور یہاں بھی پوچھ سکتے ہیں. یہ کچھ ویب سائٹس میں نے آپ کو بتا دی. وائس اوور کروا کے آپ نے اپنے سافٹ ویئر میں آ جانا ہے. وہاں پہ جو میں نے آپ کو فری ریسورسز بتائے ہیں, پگزابے, پیکزلز, وہ سارے, وہاں سے آپ نے اپنی وائس کے ریلیٹڈ جو آپ کی اسکرپٹ ہے اس سے ریلیونس آپ نے کلپس وہاں سے اٹھانے ہیں, سافٹ ویئرس کے اندر لانے ہیں, اور وائس اوور اور وہ کلپس وغیرہ ایڈٹ کر کے آپ نے ایک ویڈیو بنا دینی ہے, جیسے کہ یہ ویڈیو بنی ہوئی ہے. یہ ساری میں بھی یہ بڑا چینل ہے, تو انہوں نے کوئی نہ کوئی
वॉइस ओवर आर्टिस्ट हायर किया होगा जो इनकी वीडियोस को एडिट करता होगा, मतलब वॉइस ओवर आर्टिस्ट हायर किया होगा जो वॉइस ओवर करता होगा और फिर एडिटर अलग से हायर किया होगा। तो खैर ये सिर्फ मैंने एज एग्जांपल दिया है कि ये सारी वीडियोस देखें, ये सारी वीडियोस आपको वहाँ से मिल जाएंगी, कुछ वेबसाइट से और दीगर आपको जो मैंने बताई जगह वहाँ से। ये प्रोसेस था, यूट्यूब चैनल बनाए, 1000 सब्सक्राइबर्स पता भी नहीं चलता ऐसे कंप्लीट हो जाते हैं। मेरे अपने भी चैनल्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके बाद आपका वॉच टाइम कंप्लीट हो जाएगा, मोनेटाइज करके यहाँ से आप पैसे कमाएं। फर्स्ट आपको तरीका ये बता दिया। सेकेंडली आप अपनी सर्विस सेल कर सकते हैं। आपने वीडियो एडिटिंग सीख ली, अब आप वीडियो एडिटर हैं, आप बहुत सारी वेबसाइट्स हैं लाइक फाइवर, अपवर का तो आपने नाम सुना ही होगा, मशहूर है। फाइवर पे आप जाके सर्विसेज सेल कर सकते हैं, अपवर्क के ऊपर कर सकते हैं, फ्रीलांसर डॉट कॉम के ऊपर कर सकते हैं, गुरु डॉट कॉम के ऊपर कर सकते हैं, सर जाम सर्वर की वेबसाइट है वर्क चेस्ट, उसके ऊपर आप अपनी सर्विसेज सेल कर सकते हैं। तो ये सारे प्लेटफॉर्म्स ये भी आपको गूगल से मिल जाएंगे, आप सर्च करें। अगर आपने पूछनी हो तो आप ग्रुप में पूछ सकते हैं या किसी से भी आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं पर्सनली भी कि हमें ये प्लेटफॉर्म्स बता दें। अच्छा, 2 तरीके हो गए, आप अपनी सर्विसेज सेल करें। अब ये जितने कंटेंट क्रिएटर यूट्यूबर्स हैं इन्होंने आपसे ही एडिट करवानी है क्योंकि इनको एडिटर चाहिए, यूट्यूब वीडियो एडिटर। इतनी इन डिमांड है यूट्यूब वीडियोस के एडिटर की कि हर बंदा यूट्यूब वीडियोस जो है वो लिए फिर रहा है कि भाई एडिट करवानी है हमने। लेकिन ये है कि और फिर रेट्स भी देखें जब आप, अब यहाँ पे भी 2 चीज़ें, कुछ एडिटर्स वो हैं मैं देखता हूँ फेसबुक के ऊपर मारे मारे फिर रहे हैं, उनको काम ही नहीं मिल रहा, वो कह रहे हैं हमारे पास काम नहीं है। जहाँ पे पोस्ट नज़र आ जाए वहाँ पे नीचे जाके लिखते हैं आई एम इंटरेस्टेड। किसी बंदा, कोई बंदा कहता है ग्रुप में मुझे एडिटर चाहिए, वहाँ पे नीचे जाके लिखते हैं आई एम इंटरेस्टेड। तो क्या ही उनका पोर्टफोलियो और क्या ही उनका काम होगा कि इस तरह उनको काम ढूंढना पड़ रहा है। और इधर सूरत हाल ये है कि काम पीछे पीछे फिर रहा है और करने का टाइम नहीं है। तो ये आपने 2 चीज़ें आपको मैंने मेन बता दी। आई थिंक के फ़िलहाल यही काफ़ी हैं। इंटरनेशनली काम करने के लिए ये प्लेटफ़ॉर्म्स मैंने आपको बता दी। ये लोकली करना है तो फेसबुक के ऊपर ये मैंने रील पिछले दिनों जब अपलोड की थी ये वाली और इसके बाद मैंने एक और की थी ये वाली। इसके बाद मुझे इतनी ऑफ़र्स आई हैं फेसबुक के ऊपर भी और मेरे इनबॉक्स के अंदर भी लोग आए हैं। और उस इसके बाद इन वीडियोस की बेस पे भी मुझे 2 प्रोजेक्ट्स मैं ले चुका हूँ अभी तक, यानी कि जो मैंने हाँ कर दी है और मैं कुछ मेरे चल रहे हैं, कुछ मैंने आगे दे दिए। तो ये सब आपके सामने है। अभी भी अगर आप ना सीखें, फ्री आपको सिखाने के लिए आए हैं, फ्री सेशन आज रखा है और सारा कुछ जो मैंने प्रीमियम नॉलेज अपने पिछले 2-3 सालों में हासिल किया वो मैंने आपको इन 1 आवर ओनली बता दिया है कि भाई ये काम करना है, ऐसे करना है, इस तरीके से करना है। आई थिंक हमारा जो सेकंड लास्ट सेशन था वो कंप्लीट हो गया कि हाउ कैन वी अर्न मनी थ्रू वीडियो एडिटिंग। यूट्यूब चैनल बना लें, उसके अलावा आप सर्विसेज सेल करें, इंटरनेशनली गोरों को सेल करें। उसके अलावा पाकिस्तान में भी अच्छे अच्छे एडिटर्स, ऐसे मैं जानता हूँ ऐसे एडिटर पाकिस्तान में एक वीडियो नॉर्मल वीडियोस 8-10 मिनट की वीडियो एडिट करने का 15,000 20 आराम से वो ले लेते हैं और उनको मिल रहे हैं, पाकिस्तानी क्लाइंट दे रहे हैं। तो ऐसे भी मौजूद हैं, क्रिएटर्स भी मौजूद हैं और एडिटर्स भी मौजूद हैं। तो आपको पाकिस्तान में भी अच्छा काम मिल सकता है, ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में नहीं मिलता, लेकिन बहुत कम है, रेशो कम है। पाकिस्तान में क्लाइंट्स इतने अच्छे नहीं होते। अच्छा, हमारा लास्ट जो सेशन था एडोबी प्रीमियर प्रो का ओवरव्यू के हवाले से वो रह गया सिर्फ, और इधर क्वेश्चंस भी काफ़ी सारे आ चुके हैं। मैं ज़रा क्वेश्चंस देख लूँ। मोहम्मद मुबशिर भाई का क्वेश्चन है सॉफ्टवेयर कौन कौन से यूज़ करते हैं। तो भाई सॉफ्टवेयर्स मैं आपको बता चुका हूँ। मैं प्रीमियर प्रो ही करता हूँ ज़्यादातर, और अगर रोटोस्कोपी वगैरह करनी हो तो आफ्टर इफेक्ट पर की जा सकती है। रोटोस्कोपी का मीन्स ये होता है, ये जो बैकग्राउंड रिमूव होता है ना, आपने वीडियो देखी होगी, अभी मैंने आपको दिखाई थी यहाँ पे, इसमें नहीं, इसमें ये चेक करें।
क्या आपको पता है मोस्टली डीएसएलआर कंपनी अपने कैमरास के अंदर 29 मिनट्स और 59 सेकंड्स की रिकॉर्डिंग की क्यों देती है? क्योंकि यूरोपियन कमीशन के थ्रू एक ऐसा रूल बनाया गया कि जो भी कैमरा 29 मिनट्स और 59 सेकंड ज्यादा रिकॉर्ड करेगा उसे एज अ वीडियो कैमरा कंसीडर किया जाएगा, और वीडियो कैमरास के ऊपर लगती है इंपोर्ट ड्यूटी टैक्सेस 4.9 से लेकर 14% तक। तो इसीलिए मोस्ट ऑफ डीएसएलआर कंपनी अपने कैमरास के अंदर 29 मिनट्स 59 सेकंड्स की रिकॉर्डिंग देती है और एज अ फोटो कैमरा रिप्रेजेंट करती है, जिससे वो काफी सारे टैक्सेस को भी सेव करती है। अगर इन्फॉर्मेशन अब ये देखिए यहाँ पे जो ये जो पर्सन है हमारा मेन, इसके बैक पे जो कैश उड़ता हुआ आया है और उससे पहले एक पिक्चर मैंने बैकग्राउंड पे लगाई है, ये रोटोस्कोपी करके लगाई जाती है। यानी वीडियो का, इजी वर्ड्स के अंदर वीडियो का बैकग्राउंड रिमूव करके उसके पीछे कोई भी चीज़ यूज़ करना, ये रोटोस्कोपी होती है कि वीडियो के अंदर से बंदे को अलग करके बैकग्राउंड उसका सेपरेट कर देना। तो ये रोटोस्कोपी आफ्टर इफेक्ट पर होती है, लेकिन अगर वीडियो का बैकग्राउंड सही हो, थोड़ा थोड़ा ब्लर हो, तो आप कैपकट पर भी इजीली कर सकते हैं। अभी टाइम कम है, वरना मैं आपको कैपकट पर करके भी दिखा देता। जो ये मैंने की है अभी, जो आपने वीडियो देखी है, मैंने कैपकट पर ही की है। संगीत एंटरटेनमेंट किट भी है, जी जी बिल्कुल। मिक्स किट भी जो है वो फ्री रिसोर्सेज के अंदर यूज़ होता है। हसन मुराद कह रहे हैं कि अगर किसी को फ्री रिसोर्सेज चाहिए हो तो मेरे पास अराउंड 19 GB गूगल ड्राइव में अपलोड है, मैं लिंक शेयर कर दूंगा। मुझे भी दे दो यार हसन भाई। वैसे चलें, अगर किसी को चाहिए हो तो इनसे भी रब्ता कर सकते हैं। मोहम्मद इकबाल कोशान सर, क्वेश्चन है कि मेरा एक इस्लामिक यूट्यूब चैनल है, कहाँ से फ्री कुरान रिसाइटेशन लेनी है कॉपीराइट फ्री, और जब कुरान की आयतें ऐड करता हूँ वीडियोस पे कोई सिंबलिक आता है, प्लीज़ इम्पोर्टेंट है बहुत बता दें। अच्छा देखें, आयतों के हवाले से आपको फ्री रिसाइटेशन यूट्यूब के ऊपर पता नहीं, सर्च कर लेते हैं। मेरा इस हवाले से मेरा कोई इस्लामिक यूट्यूब चैनल नहीं, क्योंकि अंग्रेज़ों के साथ ही काम किए ज़्यादा, तो वो ज़्यादा उसमें ही रहे हैं। खैर मैं चेक करता हूँ अभी आपके सामने ही। ये देखें, यहाँ पे आपको मिल रही हैं कॉपीराइट फ्री कुरान रिसाइटेशन सूरा और कॉपीराइट फ्री कुरान ऑडियो वेब। तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। इसके हवाले से मेरा है नहीं, आप पर्सनल में मेरे से पूछें तो मैं सीनियर से या जिसका इस हवाले से एक्सपीरियंस है उससे कनेक्ट करके तो आपको आंसर इसका दे सकता हूँ ज़्यादा अच्छा। और सेकंडली मैं ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप इस्लामिक चैनल बना के उस पर मोनेटाइज़ करें, क्योंकि मोनेटाइजेशन के दरमियान देखिए ना, आपकी बिलफर्ज सूरह यासीन चल रही है और सूरह यासीन चलते चलते एकदम बीच बीच में ऐड आ जाए और उसके अंदर म्यूज़िक हो और उसके अंदर वो सारी चीज़ें हों जो कि इस्लाम मना करता है, तो वो दुरुस्त नहीं है। तो आप इस्लामिक चैनल को मोनेटाइज करना समझ नहीं आता। ये हसन मुराद भाई ने वैसे नीचे बताया भी होगा कि यूट्यूब से ही आपको फ्री कॉपीराइट तिलावत मिल जाएगी। मोहम्मद मुबशिर कह रहे हैं एडिटिंग सॉफ्टवेयर, जी मैंने बता दिया है। हसन मुराद प्रीमियर प्रो एंड आफ्टर इफेक्ट, जी बिल्कुल। मोहम्मद इकबाल क्वेश्चन कर रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल बता दें। देखें, अब इसके अंदर भी एक चीज़ है, मैं नहीं बता सकता अपना यूट्यूब चैनल। उसकी वजह ये है कि जो हमारी ऑडियंस होती है ना, हमने बनाए होते हैं कैश काउ के चैनल यूट्यूब ऑटोमेशन के, उसकी ऑडियंस सारी होती है यूएसए की और अमेरिका की, कनाडा की, यूरोपियन कंट्रीज़ की होती है मोस्टली। इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर पाकिस्तान में आपको 3-4 हज़ार व्यूज़ पे, 5,000 व्यूज़ पे $1 आपको मिलता है ना, तो यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर आपको मिल जाता है 2 से 300, 200-300 व्यूज़ के ऊपर। अगर आपकी आरपीएम अच्छा है अगर आपके चैनल का, तो 2 से 300 व्यूज़ के ऊपर आपको $1 मिल जाता है। तो ये फ़ायदा होता है उधर की कंट्री को टारगेट करने का। तो इसलिए हम वहाँ की कंट्रीज़ को टारगेट करके अपना कंटेंट बनाते हैं सारा इंग्लिश के अंदर, वो ही लोग देखते हैं। और पाकिस्तान में अगर उसको शेयर कर दिया जाए, सबसे पहले हमसे कोई भी पूछता है ना, तो सबसे पहले हम यही मना करते हैं कि आपने चैनल पाकिस्तान में शेयर नहीं करना। पाकिस्तान में अगर आप शेयर करेंगे तो वो एक और बात, जो लोगों के यूट्यूब चैनल कामयाब नहीं होते उसकी रीज़न भी यही है कि वो पाकिस्तान में अपने दोस्तों को शेयर करके ज़बरदस्ती उनसे सब्सक्राइब करवाते हैं,
اپنی فیملی میں، فیملی فرینڈس میں، کزنس کو، وہ سارے سبسکرائب کر لیتے ہیں اور ویڈیوز دیکھتے نہیں. دیکھیں یوٹیوب کو الگوریتم کو سمجھنا یوٹیوب کے وہ بہت ضروری ہے. یوٹیوب کا الگوریتم کیا کہتا ہے کہ بھائی آپ اسے ویڈیو اپلوڈ کریں گے نا، جو آپ کے سبسکرائبرز ہیں ان کو نوٹیفیکیشن جاتا ہے. اگر آپ نے وہ بیل آئیکن والا پریس کیا ہوگا تو آپ کو بھی نوٹیفیکیشن آتا ہے جب آپ نے کسی کا چینل سبسکرائب کیا ہو. تو اگر آپ کا سبسکرائبر ہی ویڈیو نہ دیکھے تو پھر یوٹیوب اس ویڈیو کو ریکمینڈ نہیں کرتا آگے. تو لہٰذا ہمارے ویوز اس سے نا پھر ڈکریز ہوتے ہیں. اس لیے پاکستان میں شیئر نہیں کرتے ہم کبھی بھی. وہ سارا یورپین کنٹینٹ ہوتا ہے اور وہ باہر ہی چلتا ہے. تو اس لیے میں اپنا یوٹیوب چینل نہیں بتا سکتا. آپ بھی اگر کبھی اپنا یوٹیوب چینل بنائیں، پاکستان میں کبھی نہیں شیئر کرنا. میرا چینل یقین کریں میرے بھائی کو بھی نہیں پتا، میرے گھر میں کسی کو نہیں پتا میرا کون سا چینل ہے، اس کا نام کیا ہے، لیکن وہ ہے الحمدللہ چل رہا ہے. اچھا ڈیسنٹ منڈا پوچھ رہے ہیں کہ 1 منٹ، پریمیئر پرو فری ہے یا پیڈ؟ اچھا پریمیئر پرو دیکھیں ویسے تو پیڈ ہی ہے، لیکن اس کا بھی فری ریسورسز ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ نے گوگل پہ آنا ہے، یہاں پہ آپ نے سرچ کرنا ہے گیٹ ان ٹو پی سی، یہ اوپر ہی آ گیا. آپ نے یہ ویب سائٹ سرچ کر لینی ہے. اس کے اوپر آل پیڈ سافٹ ویئرز آپ کو فری میں مل جائیں گے. یہاں پہ آپ سرچ کر لیں پریمیئر پرو. یہ دیکھیں 2023 ورژن، 22 ورژن، یہاں پہ سارے آپ کو ورژن مل جائیں گے. آپ کو یہاں پہ فری سافٹ ویئر مل جائے گا. ایڈوبی پریمیئر پرو، آفٹر افیکٹ، اور جو بھی آپ نے یوز کرنا ہے موسٹلی پاکستانی فری ہی یوز کر رہے ہوتے ہیں. جو بھی بگنرز ہوتے ہیں انٹرمیڈیٹ لیول تک بھی. بعد میں اگر آپ کا کام بڑھ جاتا ہے تو آپ ان کی آفیشیل سائٹ سے جا کے خرید لیں تو آپ کو بینیفٹ کچھ زیادہ ہے. فری میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا پروجیکٹ کریش کر جاتا ہے بعض اوقات، لیکن وہ اتنا زیادہ نہیں ہے. بہت سارے لوگ فری ہی چلا رہے ہیں. تو یہاں سے جا کے آپ پریمیئر پرو اور آفٹر افیکٹ یہ سارے سافٹ ویئرز فری یوز کر سکتے ہیں. فیضہ طاہر کہہ رہی ہیں آپ ویڈیو ایڈیٹنگ کا کورس کروا رہے ہیں، آپ کے چارجز کیا ہیں؟ فائزہ طاہر دیکھیں میں تو ابھی نہیں کروا رہا، میرے پاس اتنا فری ٹائم ہی نہیں ہوتا. اس حوالے سے آپ میم مصباح منیف ان سے کانٹیکٹ کریں تو یہ آپ کو بہتر گائیڈ کر سکتی ہیں کہ کورسز وغیرہ فری کروا رہی ہیں یا نہیں، جو بھی ہے. اس کے بعد حسن مکل کہہ رہے ہیں کہ ریسائٹیشن کے لیے مجھے میسج کر دیں، آئی ول پرووائڈ. اوکے جی، تمام کویسچنز کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور تھوڑا سا ٹائم باقی ہے. آئی تھنک اگر کہیں میں مصباح تو میں اوور ویو کروا دوں ایڈوبی کا. جی کروا رہے ہیں، آلموسٹ 2-3 منٹس کا کروا دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اوکے اور گروپ کے ایڈمن ہے اچھا حسن، آپ ان سے کانٹیکٹ کر لیجیے گا جنہیں ریسائٹیشن سے ریلیٹڈ یوٹیوب کا ایڈ کرنا ہے، چینل کریٹ کرنا ہے. اوکے اوکے اوکے. اچھا ریکمینڈیڈ ٹیچر پوچھا ہے ادھر کسی نے ویڈیو ایڈیٹنگ کے حوالے سے. اگر تو یوٹیوب سے سیکھ رہے ہیں آپ تو پھر اسٹارٹنگ میں آپ کو جی ایف ایکس مینٹور ہمارے ہیں سر عمران علی دینا صاحب، ان کا چینل آپ جا کے ایکسپلور کریں. جی ایف ایکس مینٹور اس کا نام ہے. اس کے علاوہ ایچ بی اے سروسز باسط بھائی کا چینل ہے، اس کے اوپر آپ کو ویڈیو ایڈیٹنگ کا جو ہے وہ اچھا مل جائے گا، اچھے وہاں پہ کورسز اپلوڈڈ ہیں. اس کے علاوہ لیٹس اینڈ کور پہ بھی آئی تھنک ہے ایک. اس کے علاوہ موبائل ویڈیو ایڈیٹنگ اگر آپ نے سیکھنی ہے تو اس کے لیے خیزر فلمز کے نام سے ایک چینل ہے. اس کے علاوہ آزاد چائے والا چینل پہ بھی تقریباً 1 آور پلس کا ایک کورس پڑا ہوا ہے، وہ آپ دیکھ کے اچھا نالج لے سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں یوٹیوب سے آپ دیکھ ہی سکتے ہیں بس. اگر آپ کورس کرتے ہیں، اگر میم کرواتی ہیں اور آپ وہ کرتے ہیں تو اس کے بینیفٹس ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اس کے بینیفٹس یہ ہیں کہ آپ کو کوئی ایشو آ گیا ہے، آپ کا سافٹ ویئر میں کوئی چیز نہیں چل رہی، کوئی آپ نے یوٹیوب پہ دیکھا کوئی سافٹ ویئر میں انہوں نے کوئی کام کر کے دکھایا، اب آپ کے سافٹ ویئر میں وہ آپشن ہی نہیں آ رہا، تو آپ پھر اپنے ٹیچر سے کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی مجھے یہ ایشو آ رہا ہے، میں اس کو کیسے ریزولو کروں. تو وہ آپ کو انسٹنٹ رپلائی مل جاتا ہے. جبکہ یوٹیوب کے اوپر اگر آپ کمنٹ وغیرہ کر بھی دیں تو
उम्मीद नहीं होती कि आपको कोई उसका रिप्लाई मिले, बहुत कम मिलता है। तो टीचर के फ़ायदे होते हैं, और कोर्स की जो फ़ीस होती है, चार्जेज़ होते हैं, वो भी हमेशा टीचर के टाइम के होते हैं, जो आपको वो पढ़ा रहे हैं, टाइम दे रहे हैं, उसके चार्जेज़ होते हैं, ना ये कि जो वो कंटेंट दे रहे होते हैं वो तो मोस्टली यूट्यूब पे मिल रहा होता है, लेकिन बहुत सारे दीगर फ़ायदे होते हैं कोर्सेज़ करवाने के। बहुत सारे लोग इसके खिलाफ़ हैं, लेकिन मैं नहीं कहता। तो हम चलते हैं अपने लास्ट पार्ट की तरफ। प्रीमियर प्रो मैं ओपन कर लेता हूँ। ये हमारा सॉफ्टवेयर है एडोबी प्रीमियर प्रो। ये हमारा सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है। यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट ओपन, अगर कोई पुराना प्रोजेक्ट आपने ओपन करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, और अगर न्यू प्रोजेक्ट आपने ओपन करना है तो आप यहाँ भी जाएंगे। तो हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर लेते हैं। ये यहाँ पे आपने प्रोजेक्ट को नेम देना है। बिल्कुल, आपको टाइम बहुत कम है तो शॉर्ट्स ओवरव्यू करवा रहा हूँ, आप जल्दी जल्दी देख लें ताकि आपको पता चल जाए कि ये सॉफ्टवेयर किस तरह यूज़ किए जाते हैं। अच्छा, खैर यहाँ पे आपने लोकेशन देनी है अपने कंप्यूटर की। चूज़ लोकेशन पे जाके यहाँ पे आप लोकेशन दे दें डेस्कटॉप, जहाँ की भी आपने जो भी फ़ोल्डर बनाया है। उसके बाद आपने यहाँ पे आके को सेलेक्ट कर क्रिएट पे क्लिक करना है, तो आपका प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। ठीक, अब ये आपके सामने सॉफ्टवेयर आ गया है। इसके अंदर ये जो एरिया है हमारा, ये प्रोजेक्ट एरिया है, यानी कि यहाँ पे आपने जो भी कंटेंट एडिट करना है, जो वीडियोस, पिक्चर्स, जो सब कुछ, वो आपने यहाँ पे इंपोर्ट करना है। डबल क्लिक करेंगे आप तो आपका कंप्यूटर खुल जाएगा। यहाँ पे आपने जो भी चीज़ एडिट करनी है वो आप, लाइक ये चीज़ें पड़ी हुई हैं कुछ मेरे प्रोजेक्ट की, ये मैं 3 उठा के इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आ गई। इनको आपने 1 मिनट प्लीज़। ओके, तो ये हमारा सॉफ्टवेयर है, ये प्रोजेक्ट विंडो है, सोर्स एरिया है। यहाँ पे इफ़ेक्ट वगैरह अगर आपने लगाना है तो यहाँ पे आपको सारे ट्रांजिशंस इफ़ेक्ट्स वगैरह मिल जाते हैं। और उन इफ़ेक्ट को कंट्रोल करने के लिए ये एरिया होता है हमारे पास, इफ़ेक्ट कंट्रोल। यहाँ पे आप इसके स्केल को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, और पोजीशन वगैरह, राइट लेफ़्ट वगैरह यहाँ से कर सकते हैं। ये ईज़ी है, इतना मतलब डिफ़िकल्ट नहीं है। उसके अलावा ये प्रोग्राम विंडो है, यहाँ पे जो भी आप एडिट करेंगे वो हमारे पास यहाँ पे शो होगा। उसके अलावा ये टूल्स वाला एरिया है। ये टूल्स हैं सिलेक्शन टूल, ट्रैक सिलेक्टर, फॉरवर्ड, रिपल एडिट टूल, और ये सारे रेक्टेंगल टेक्स्ट वगैरह, टेक्स्ट लिखना है अगर आपने, ये सारे टूल्स। खैर इनकी थोड़ी सी डिटेल्स आपको एक वीडियो देखेंगे आपको सब समझ आ जाएगा। उसके अलावा ये हमारा टाइमलाइन एरिया, इसको कहते हैं टाइमलाइन। ये हमारे ट्रैक्स हैं, ये 1 वीडियो ट्रैक है। मैं आपको ना एक प्रोजेक्ट अपना कोई खोल के दिखा देता हूँ ताकि आपको ईज़िली सब कुछ समझ आ जाए। ये नहीं, ये मेरा वही प्रोजेक्ट है जो मैंने आपको पहले भी वीडियो दिखाई है। ये इसकी टाइमलाइन है आपके सामने। ये नीचे जो साउंड इफ़ेक्ट्स वगैरह लगे हुए हैं, ये बैकग्राउंड म्यूज़िक साउंड इफ़ेक्ट्स होते हैं, और ये ओरिजिनल वीडियो है, और ये ऊपर सारे क्लिप्स वगैरह और ये सारी चीज़ें हैं। ये सारी प्रोजेक्ट विंडो, यानी कि जो चीज़ें मैंने बाहर से इंपोर्ट करके
اس کے اندر لا کے یوز کیے ہیں ویڈیو ایڈٹ کرنے کے لیے. یہ ساری وہ ہیں اور یہ How can you ہماری tell ویڈیو. if we're entering into a bear market? تو جی ہمارا شارٹ سا اوور ویو بھی ہو چکا ہے ہمارا کورس کا. آئی تھنک کہ ایک ہیلدی انفارمیٹیو سیشن رہا. ہم نے پہلے انٹروڈکشن دیکھا ویڈیو ایڈیٹنگ ہوتی کیا ہے, اور اس کے بعد امپورٹنس آف ویڈیو ایڈیٹنگ. ہم یوٹیوب پہ کام کر سکتے ہیں, ٹرینڈس پہ کام کر سکتے ہیں. اے آئی کے حوالے سے بھی میں نے کچھ چیزیں بتانی تھی لیکن ٹائم کم تھا, تو خیر میں آپ کو بتا دوں اے آئی کا یوز ہم ویڈیو ایڈیٹنگ میں اس طرح کر سکتے ہیں. کچھ ٹولز بھی ہیں جو آپ کو کمپلیٹ ویڈیو ہی ایڈٹ کر کے دے دیتے ہیں, جیسے کہ ان ویڈیو ہے وہ آپ کو پوری کی پوری ویڈیو ایڈٹ کر کے دے دیتا ہے. اس طرح اور بھی ٹولز ہیں لیکن وہ اتنے کوئی اچھے نہیں ہوتے جو انسان ویڈیو ایڈٹ کرتا ہے اس کے مقابلے کے نہیں ہوتے. اس کے علاوہ وائس اوور کے اندر آپ اے آئی وائس اوور یوز کر سکتے ہیں, اور بھی بہت ساری جگہ ہیں جہاں پہ آپ اے آئی کا یوز اس کے اندر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سافٹ ویئرس ہم نے دیکھے کیپ کٹ, کمٹیشیا, پریمیئر پرو, آفٹر افیکٹ, ڈاونسی ریزولو, یہ سارے سافٹ ویئر. اس کے علاوہ فری ریسورسز میں نے آپ کو 3-4 بتا دیے, بہت اچھے سے اس کو بھی ایکسپلین کیا. آئی ہوپ آپ نے اس کو بھی لائک کیا ہوگا. ہاؤ کین وی ارن تھرو ویڈیو ایڈیٹنگ, یہ بھی آپ نے دیکھا. اس کے میں نے آپ کو 2-3 طریقے بتائے جہاں سے آپ اچھا ارن کر سکتے ہیں, جو کہ پاکستان میں ایک بیسک سیلری اس کے سامنے کچھ بھی نہیں. Last اینڈ about اور